बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर ऑडियंस, वेलकम बैक करते हैं LND SLOs। जी हाँ, मॉनिटरिंग वाला LND का टेस्ट लेने हर महीने हर स्कूल में तकरीबन आता है। उस टेस्ट में कौन से ऐसे SLOs होते हैं जो कि एक SLOs परमानेंट हैं, दूसरा नंबर 2 जो SLOs हैं वेरिएबल SLOs। आज मैं इन पूरी तफसील आपको इन SLOs की बताऊंगा कि कुछ ऐसे SLOs होते हैं जो तब्दील होते रहते हैं, कुछ SLOs हैं जो कि परमानेंट होते हैं तो वो तब्दील नहीं होते। तो इस तरीके से अगर आप अपने बच्चों की तैयारी करवाएं LND टेस्ट की तो इंशाल्लाह खातिर खा आपके नताइज आएंगे। तो पूरी तफसील आपको आगे वीडियो में मिलेगी, वीडियो को आखिर तक देखेंगे। इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, रेड बटन आपके बिल्कुल सामने है, उसके साथ ही बेल आइकन का बटन होता है, जब आप उसको प्रेस करते हैं तो हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी और आसानी से आपको मिल जाता है। इससे आपका और हमारा राब्ता हमेशा कायम रहता है। नई अपडेट के लिए लाजमी बेल आइकन घंटी के लाजमी बटन को लाजमी प्रेस किया करें। तो डियर असातिज़ा कराम और नाजरीन, बिला ताखीर वीडियो की तफसील की तरफ चलेंगे। डियर नाजरीन और मेरे मोअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, LND के हर माह के टेस्ट के लिए दो तरह के SLO होते हैं, परमानेंट SLO और वेरिएबल SLO। जो परमानेंट SLO होते हैं वो हर महीने के टेस्ट में आते रहते हैं, यानी मुस्तकिल तौर पर वो उन SLOs में से सवाल लाजमी आते हैं। और जो वेरिएबल SLO होते हैं वो हर महीने बदलते रहते हैं, यानी मिसाल के तौर पर जनवरी में वेरिएबल SLO जो हैं कुछ और होंगे, फरवरी में कुछ और होंगे, इसी तरह सितंबर में कुछ और होंगे, अक्टूबर में वेरिएबल और होंगे। तो इसी तरह के जो SLOs हैं परमानेंट, वो चेंज नहीं होते, वो तब्दील नहीं होते। वो इंग्लिश के हों, उर्दू के हों या रियाजी के, वो उसी तरह हर महीने वो मुस्तकिल रहते हैं। तो ख़ास तौर पर मैं आपको बता देता हूँ जो इंग्लिश के जो परमानेंट SLOs हैं वो कौन कौन से हैं। सबसे पहले आइडेंटिफाई सिंपल वर्ड्स 1 2 3 सिलेबल विद करेक्ट स्पेलिंग। ऐसे अल्फाज, सादा अल्फाज जिसके एक दो या तीन स्पेलिंग वाले अल्फाज होते हैं, तो उनको शनाख्त करना होता है, ये SLO लाजमी होता है। इसी तरह आइडेंटिफाइड एंड आर्टिकुलेट करेक्ट एक्शन वर्ड अकॉर्डिंग टू द पिक्चर। तस्वीर के मुताबिक उसकी जो शनाख्त करनी होती है और उसके जो स्पेलिंग हैं करेक्ट एक्शन वर्ड जो है, यानी फ़र्ज़ किया वर्ब होता है, कोई काम हो रहा होता है, कोई लिख रहा है जैसे राइटिंग, तो उसकी यानी कि तस्वीर बनी होगी इस तरह, मतलब एक्शन वर्ड, ये भी मुस्तकिल होते हैं। यूज़ ऑफ इज़ एम आर, इज़ एम आर के ऐसे जुमले होते हैं जिसमें इज़ और एम आर का इस्तेमाल किया जाता है, ये भी मुस्तकिल होते हैं। कंप्रीहेंशन, जी हाँ, कंप्रीहेंशन में ऐसा एक पैराग्राफ दिया जाता है जिसमें उस पैराग्राफ में से एक सवाल वहाँ से उसका पुट किया जाता है, दो सवाल, तो उसमें से पैराग्राफ में से सवाल का जवाब जो है ढूंढ के वहाँ से दिया जाता है, ये भी परमानेंट SLOs हैं। तो डियर नाजरीन, इसी तरह रियाजी के परमानेंट SLOs कौन कौन से हैं? ऐड और सब्ट्रैक्ट अप टू 3 डिजिट, 3 हिंदसी जो है जमा तफरीक, ये हर महीने आते हैं। नंबर ऐड एंड 3 डिजिट नंबर विद कैरिंग बोरोइंग ऑफ 10 एंड 100। इसका मतलब है कि 3 हिंसी नंबर जो है बिला हासिल और बाहासिल जमा तफरीक, ये रियाजी के मुस्तकिल SLOs हैं। इनकी इस तरह आप
جمع تفریق کے 3 ہندسی جو ہیں سوالات، اس کی آپ بار بار مشق کروائیں تو خاطر خواہ آپ کو نتائج ملیں گے اور انشاءاللہ آپ کا ٹیسٹ جو ہے زبردست ہوگا۔ اسی طرح ڈیئر ناظرین اور میرے معزز اساتذہ کرام، ریکگنائز اینڈ نیم یونٹ فریکشن اپ ٹو 1/12۔ فریکشن دی ہوتی ہے یعنی کسر ہوتی ہیں 1 سے 1/12 تک، یعنی 1/2، 1/3، 1/4، 1/5، یعنی 12 تک فریکشن دی ہوتی ہیں۔ اس کا جو ہے اس کی پہچان کی جاتی ہے، تو یہ بھی مستقل SLO ہے، ہر مہینے اس کا لازمی سوال آتا ہے۔ اسی طرح ریڈ اینڈ رائٹ دا ٹائم فرام اے کلاک ان آورز اینڈ منٹ ود 5 منٹ انٹرول، فار ایگزامپل ریڈ 8:15 ایز 8:15 اینڈ 8:50 ایز 8:50۔ تو یہ ایک ایسا SLOز ہے جو کہ کلاک دی ہوئی ہوتی ہے، کلاک میں سے ٹائم کے نیچے آپشن ہوتے ہیں، جس طرح 8:15، 8:50، تو اس طرح کے آپشن ہوتے ہیں، تو وہاں کلاک سے ٹائم دیکھ کر یہ کیا جاتا ہے۔ یہ بھی دیار ناظرین میرے معزز اساتذہ کرام پرماننٹ SLO ہے، اس کی بھی آپ نے لازمی تیاری کروا لینی ہے، اس سے آپ کے جو نتائج ہیں خاطر خواہ اور اچھے آپ کو ملیں گے۔ اسی طرح اردو کے پرماننٹ SLOز کون سے ہیں؟ الفاظ کے جوڑ توڑ بنانا۔ جی ہاں میرے معزز اساتذہ کرام، الفاظ دیا ہوتا ہے، اس کا توڑ کرنا ہے، اور توڑ دیے ہوتے ہیں اس کا الفاظ یعنی جوڑ کرنا ہے، بنانا ہے۔ 6 حرفی، 4 حرفی اور 5 حرفی ارکان الفاظ کی نشاندہی کی جاتی ہے۔ 3 حرف والے، 4 حرف والے اور 5 حرف والے ارکان ہیں، ان کو ملانا ہوتا ہے، الفاظ دیا ہوتا ہے، اس کی نشاندہی کی جاتی ہے۔ یہ مستقل SLO۔ فعل، فاعل اور مفعول کی درست ترتیب کی شناخت کرنا، ایک فقرہ دیا ہوتا ہے، اس فقرے کو آگے پیچھے بھی کیا جاتا ہے کہ فعل اس میں کون سا ہے، فاعل کون سا ہے، مفعول کون سا ہے، پوری طرح اس کی شناخت کی جاتی ہے۔ اس طرح کے جو آپ جملے ہیں وہ بار بار مشق کروائیں گے تو انشاءاللہ آپ کو نتائج مثبت ملیں گے۔ سادہ جملے اور ان پر مبنی عبارت سمجھ کر سوال کا جواب ڈھونڈنا۔ جی ہاں، اس طرح اگر آپ سادہ جملے اور ان پر ایک عبارت دی جاتی ہے، یعنی کہ ایک پیراگراف دیا جاتا ہے، سادہ جملے ہوتے ہیں، اس میں جو ہے نیچے ایک سوال دیا جاتا ہے، اس کا جواب اس پیراگراف میں سے چن کے اس کا جواب دیا جاتا ہے۔ یہ جو ہے مستقل ہے، یہ ہر مہینے کے آنے والے SLO کی لسٹ میں شروع میں ہوتے ہیں، اور ویریبل SLO ہر مضمون کی لسٹ میں آخر میں ہوتے ہیں۔ ہر مضمون کے ویریبل SLO ہر ماہ 2 یا 3 ہوتے ہیں، یعنی جو تبدیل ہونے والے SLOز ہوتے ہیں وہ 2 یا 3 SLO ہوتے ہیں، باقی جو SLO پرماننٹ ہوتے ہیں، مستقل ہوتے ہیں، جو کہ تبدیل نہیں ہوتی ہے۔ اس طرح آپ اپنے بچوں کی کلاس 3 کی تیاری کروائیں گے تو آپ کو اس کا رزلٹ بیسٹ ملے گا۔ ڈیئر ناظرین، اگر آپ کو یہ ہماری اپڈیٹ، ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو لائک کا بٹن کو لازمی پریس کیا کریں، اس کے ساتھ بیل آئیکن کا بٹن ہوتا ہے اس کو لازمی پریس کیا کریں، اور ریڈ بٹن آپ کے ساتھ سامنے ہوتا ہے، اس کو جب پریس کریں گے تو ہماری جو چینل ہے اس کو آپ سبسکرائب آپ کر لیں گے، اور جب بھی ہم کوئی نئی اپڈیٹ دیں گے، نئی ویڈیو کو ہم اپلوڈ کریں گے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو جلدی اور آسانی سے یوٹیوب بھیج دیتا ہے۔ اس سے آپ کا اور ہمارا رابطہ ہمیشہ قائم رہتا ہے، کوئی بھی نئی اپڈیٹ ہوگی تو اس طرح ہماری اپڈیٹ آپ کو جلد اور جلد پہنچ جاتی ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، ریڈ بٹن آپ کے بالکل سامنے ہے، اس کے ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن ہوتا ہے، گھنٹی کے بٹن کو لازمی پریس کیا کریں۔ ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ شکریہ۔